बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं अमर जहान। और जहां मुज़ाकरात खेला जा रहा था वहां पर डेड लॉक मौजूद है। डोनाल्ड ट्रंप जो मर्ज़ी कहें कि मुज़ाकरात हो रहे हैं, लेकिन ईरान की तरफ से कोई ऐसा रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है। लेकिन इस दौरान दो मुल्क जो हैं वो ज़रूर कोशिश कर रहे हैं कि वो अपने अपने दिफा को मजबूत बनाएं। एक तो इसराइल है, इसराइल को क्योंकि मार पड़ी और इसराइल के इंटरसेप्टर्स जो हैं वो ईरानी मिसाइल्स को नहीं रोक सके थे। और दूसरी तरफ ईरान है। नए सैटेलाइट इमेजेस जो हैं वो सामने आए हैं। ईरान की एक जो है उर्दू सोशल मीडिया उसके ऊपर एक्स के ऊपर उन्होंने तस्वीर जारी की है कि नई मिसाइल सिटीज़ बनाए जा रहे हैं और जो पुराने हैं उनमें भी तस्वीर की जा रही है। असल में इस सारे के पीछे एक वो बात है जो सेंटकॉम ने जारी की थी कि हमने बहुत सारे मिसाइल सिटीज़ जो हैं उनको तबाह कर दिया है, जिसके बाद ये सैटेलाइट इमेजेस जो हैं ये IRGC की जानिब से जारी किया गया और इसको एक्स पर और दूसरी वेबसाइट्स पर जो है दिखाया गया कि ईरानी मिसाइल सिटीज़ महफूज हैं और उनमें तस्वीर भी की जा रही है। ईरान मुसलसल ऐसे मिसाइल जो कि बैलिस्टिक मिसाइल्स और क्रूज़ मिसाइल्स हैं उनके लिए पहाड़ों के अंदर ऐसी गारें रखता है जिनके अंदर इन मिसाइल्स को महफूज रखा जाता है। इन पहाड़ों के ऊपर बॉम्ब गिराने से भी इन मिसाइल्स को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। यहाँ से मिसाइल्स के ट्रक निकलते हैं, ट्रक लोडेड मिसाइल जो हैं निकलते हैं, एक जगह पहुंचकर मिसाइल फायर करते हैं और ट्रक को वहीं छोड़कर अमला जो है वो वापस चला जाता है, ताकि अगर वहाँ पर निशाना बनाया जाए तो ट्रक बने, मिसाइल अपना काम मुकम्मल कर लेता है और कई मरतबा ट्रक्स जो हैं वो वापस भी चले जाते हैं। और यूँ ये मिसाइल सिटीज़ जो हैं सबसे बड़ा ख़तरा अमेरिका और इसराइल के लिए बने हुए हैं, क्योंकि इनमें से निकलने वाले मिसाइल जो हैं वो ऐसी तबाही मचा रहे हैं जिसका जवाब किसी इंटरसेप्टर के पास नहीं है, किसी थॉट, किसी एरो, किसी पैट्रियट के पास इन मिसाइल्स का जवाब नहीं है। ईरान ने बड़ी बहुत ही आला हिकमत अमली के तहत कहा जाए कि अपने पहाड़ों के अंदर मिसाइल सिटीज़ बसा रखे हैं और इनके अंदर इतनी इतनी लंबी टनल्स हैं जिनका अंदाज़ा दुश्मन भी नहीं लगा सकता। यानी इतनी गहराई और इतनी अंदर तक ये टनल्स बनाई गई हैं कि इनके अंदर तरतीब वार मिसाइल जो हैं लगाए गए हैं और फिर उनको उसी तरतीब के साथ फायरिंग के लिए ले जाया जाता है या ज़ेर ज़मीन जो फायर स्टेशन हैं वहाँ से उनको फायर किया जाता है। पहाड़ों के ऊपर बॉम्ब गिराने से भी इन मिसाइल सिटीज़ को कोई नुकसान नहीं होता है। ये मुख्तलिफ शहरों में पहाड़ों के अंदर बनाए गए हैं और इनकी रेंज जो है वो आपको पता है कि ईरान 4000 किलोमीटर से ज़्यादा के मिसाइल यानी मीडियम रेंज बैलिस्टिक मिसाइल्स भी रखता है जो यूरोप तक मार करते हैं। तो इसलिए इन मिसाइल सिटीज़ की तोसीह जो है वो ज़रूरी है और इसलिए भी ज़रूरी है कि ईरान आने वाले दिनों में ICBM की जो है वो तैयारी कर रहा है, ताकि जो है इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स के लिए भी ऐसे ही शहर बसा लिए जाएँ। इसीलिए ये सैटेलाइट इमेजेस जो हैं ये आए तो गो दुश्मन मुल्कों के सैटेलाइट इमेजेस से हैं, लेकिन ईरान की IRGC ने यानी पासदारान इनकलाब ने इसे अपने हक़ में इस्तेमाल कर लिया है। उनका कहना है कि ये मिसाइल सिटीज़ जो हैं ना सिर्फ पूरी तरह महफूज हैं बल्कि हम इनमें तोसीह भी कर रहे हैं और नए मिसाइल जो हैं वो भी बना रहे हैं। ये मिसाइल आने वाले दिनों में दुश्मन पर फेंके जाएंगे अगर जंग उन पर मुसल्लत की जाती है। और ये जंग जो है का मुसल्लत होना जो है ये इसराइल का जो है वो ख्वाब है। और ये मिसाइल्स जो हैं ये जो कि हरम शेर 4 है या खैबर शिकन है या अली है या बाकी मिसाइल जितने भी हैं, इन तमाम मिसाइल्स के लिए जो है ईरान ने ऐसी ही टनल्स बना रखी हैं। ये जो हम सुनते हैं कि अमेरिका ने उनकी मिसाइल बैटरीज़ को तबाह किया, तो असल में वो मिसाइल बैटरीज़ को तबाह नहीं करता है, उन लॉन्चर्स को तबाह करता है जो जगह जगह पर पहले से खड़े किए जाते हैं और वहाँ पर जो है अमेरिका जो है अपने बॉम्ब गिराता है और समझता है कि उनके मिसाइल क़ुव्वत को जो है कम किया। ईरानी पासदारान इनकलाब और बाकर कालिबोफ समेत अब्बास अरागची हैं या मसूद पज़ेश्कियान हैं या रज़ा मोहसनाई हैं, तब सब ने ये बात कही कि इन जंग बंदी के दिनों में जो है उन्होंने इन जंग बंदी के दिनों में जिसको 2 माह तकरीबन हो गए, इसमें उन्होंने नए मिसाइल्स भी बना लिए हैं। अगर नए मिसाइल्स बनाए हैं तो इन नए मिसाइल्स को रखने के लिए नए मिसाइल सिटीज़ भी बनाए जाएंगे। इसीलिए ये तस्वीर सैटेलाइट्स की जारी की। मगरबी मीडिया पर भी ये तस्वीर आ गई। ये बताया गया कि आज भी ईरानी मिसाइल जो हैं वो मौजूद हैं और ये ईरानी मिसाइल जो हैं दुश्मन की क़ुव्वत को पारा पारा करने के लिए
کافی ہیں، ان کی تعداد سینکڑوں میں ہے، اور ان کو چلاتے ہوئے جو ہے ایران نے اس بات کا خیال رکھا ہے کہ وہ کم میزائل استعمال کرے، زیادہ ڈرونز استعمال کرے تاکہ دشمن کے انٹرسیپٹرز کو ختم کرے۔ اب جب انٹرسیپٹرز کی کمی کا شکار ہے امریکہ بھی، اسرائیل بھی، متحدہ عرب امارات بھی اور گلف کے باقی ممالک بھی، تو وہ ان میزائلز کو بڑی حکمت عملی کے تحت جو ہے استعمال کر رہا ہے۔ پہلے ان کے زمینی انٹرسیپٹرز کو ختم کیا، اب اس کی جو پالیسی ہے وہ بحری انٹرسیپٹرز ہیں، جو بحری جہازوں پر موجود انٹرسیپٹرز ہیں ان کو ختم کیا جا رہا ہے، اور ان کے خاتمے کی جو ہے کے لیے روزانہ ڈرونز اور میزائل جو ہیں فائر کیے جاتے ہیں تاکہ انٹرسیپٹرز ان کو روکنے کے لیے نکلیں اور آہستہ آہستہ ان کا ذخیرہ ختم ہو۔ امن کے دنوں میں بھی جنگی حکمت عملی میں ایران کئی اس کو کیا کہیں گے، کئی گز یا کئی منزلیں یا کئی جو ہے وہ دور ہے ان سے آگے ہے، ان سے پیچھے نہیں ہے۔ وہ جانتا ہے کہ ان کے انٹرسیپٹرز جو ہیں 12,000 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے آنے ہیں، موجود بھی نہیں ہیں، اس لیے پہلے اس نے زمینی اہداف کو نشانہ بنا کر انٹرسیپٹرز ختم کیے، چاہے وہ کویت میں تھے، بحرین میں، قطر میں، متحدہ عرب امارات میں، اسرائیل میں، کہیں پر بھی موجود تھے، ان کو ختم کیا۔ اب اس نے جو ہے ٹارگٹ کیا ہے بحری جہازوں کو، اور اب بحری جہازوں کو جو ہے ٹارگٹ کرنے کے بعد وہ ان پر جو ہے باقاعدہ حملہ آور ہے، اور یہ حملے جو ہیں آپ دیکھیے گا کہ ڈرونز کے حملے آنے والے دنوں میں مزید بڑھیں گے تاکہ مزید انٹرسیپٹرز جو ہیں ان کو ناکام بنانے کے لیے نکلیں اور ختم ہوتے چلے جائیں۔ جب یہاں ڈیفیسٹ شروع ہوگا تو امریکہ کو سمجھ آئے گی کہ اس نے کس قوم کو للکارا ہے، یعنی ایران کو، جو ایک ایسی زبردست حکمت عملی رکھتی ہے کہ اس نے پہلے اسرائیل اور امریکہ کو پورے گلف کے اندر ناکو چنے چبوئے ہیں، اب وہ سمندر کے اندر ان کو غرق کرے گا، اور اس لیے کرے گا کہ ان کے انٹرسیپٹرز آہستہ آہستہ ختم ہوتے جائیں گے۔ کتنے انٹرسیپٹرز چلائیں گے؟ ایران اپنی سرزمین پر موجود ہے، حملہ آور جو ہے وہ 1 انچ زمین حاصل نہیں کر سکا۔ ایران اپنی پوری سرزمین سمندر کا آج بھی دفاع کر لیا، اسی لیے میں کہتا ہوں کہ ایران اس جنگ میں کامیاب ہوا ہے، امریکہ نہیں۔ اسی لیے سیٹلائٹس کی جو تصاویر ہیں وہ سامنے آ گئی ہیں، اور ان میں دکھایا جا رہا ہے کہ کس طرح سے جو میزائل سٹیز ہیں ان کو پہاڑوں کے اندر بنایا گیا ہے۔ سیٹلائٹس بتا رہے ہیں کہ یہ محفوظ ہیں، یہاں پر کوئی ایسی تباہی کے آثار نہیں ہیں، اور یہ وہ میزائل سٹیز ہیں جن کے اندر سے ابھی ایک میزائل بھی نہیں نکلا ہے۔ اگر جنگ کو مزید مسلط کیا جاتا ہے، مزید اسرائیل اور امریکہ کوئی مہم جوئی کرنا چاہتے ہیں، ایران پر مزید کوئی جنگ مسلط کرنا چاہتے ہیں، جس کا وہ ابھی اظہار تو نہیں کر رہے لیکن کہہ رہے ہیں کہ افزودہ یورینیم جو ہے وہ حاصل کرنے کے لیے کوئی کارروائی کر سکتے ہیں، اگر کی گئی تو ان میزائل سٹی سے نکلنے والے میزائلز جو ہیں تیل ایبب سمیت تمام امریکی فوجی اڈوں پر کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ میزائل سٹیز جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ اس کے اندر انہوں نے اپنے میزائلز کو محفوظ رکھا ہے۔ ویسے ایران نے زیر زمین جو ہے ایئرپورٹ بھی بنا رکھے ہیں، جہاں سے وہ ایئر سٹرپس کہہ لیں، ایئرپورٹ تو نہیں کہوں گا، ایئر سٹرپس کہہ لیں، جہاں سے وہ اپنے لڑاکا طیارے بھی نکال سکتا ہے۔ ابھی تک ایران کا ایک بھی لڑاکا طیارہ جو ہے وہ نہیں گرایا جا سکا ہے، اور ان کے جو پہاڑوں کے اندر بنی ایئر بیسز ہیں ان میں وہ جہاز موجود ہیں۔ تو اس سے اندازہ لگائیں کہ ایران نے جو 50 سالہ اپنی پوری حکمت عملی جو ہے جنگی حکمت عملی ہے اس کو کس طرح سے ترتیب دے رکھا ہے کہ اب وہ آ کر ان امریکنز کو اور اسرائیلیز کو جواب دے رہا ہے۔ پہلے زمین پر دیا، اب ان کو جواب دیا جا رہا ہے سمندر میں ڈرونز دکھا کر پیٹریوٹ چلوائے جا رہے ہیں، یا انٹرسیپٹرز جو ہیں وہ چلوائے جا رہے ہیں، اور آہستہ آہستہ یہ ذخیرہ بھی ختم ہونے کو ہے۔ امریکہ اپنے حمس میں ڈوبے گا۔ میں نہیں کہتا، دنیا کے باقی ممالک بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ امریکہ بری طرح پھنس چکا ہے، امریکہ جنگ سے بھاگ رہا ہے، ڈونلڈ ٹرمپ بھاگنا چاہتے ہیں، اسرائیل بھاگنے نہیں دے رہا۔ دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔